नहीं पड़ रहा। बादल है जो मौसम कल वाला था, हिला के चला गया, गर्मी को घटा दिया, थोड़ी सी ठंडक पहुंचा दिया। हाँ, दो चार पतरे उड़ा ले गए। अब चांद नहीं दिख रहा, मगरिब का से ऐशा का वक्त हो गया, तो लोगों ने कहा चलो देखें। अबू साले जंगी दोस्त के घर में बच्चा है, पिछले साल उसने रोजा रखा था, देखें वो खाता पीता है कि नहीं। गए तो वालिदा मोहतरमा सैयदा उम्मुल खैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताया कि हाँ, बहुत कोशिश की मैंने, ये पीता नहीं। मन में तो आ गया कि रमजान शुरू, लेकिन शरीयत मुताहरा को सबूत चाहिए। करामत अजमत के लिए है, कानून के लिए नहीं। अजमत है मुसल्लम, बट कानून तो इस्लामिक लॉ, वो लॉ है, कानून है, कानून अपना काम करेगा। इस्लाम इस्लाम है, इंडिया नहीं है कि यहाँ कानून अपना काम ना करे। इस्लाम में कानून अपना काम करता है। जो समझ गए अल्लाह समझदार बनाए रखे। इतने में गवाही आ गई, हाँ बड़ा जगह लोगों ने चांद देखा है, और काजी ने ऐलान कर दिया आज से रोजा रखो, तरावी शुरू। ये याद दिलाने का मतलब ये है कि जो बच्चा पैदा होता है उसमें रोजा फर्ज ही नहीं है, सुन्नत भी नहीं है, मुस्तहब भी नहीं है। फिर क्यों रखा? गौसे आज़म ने रोजा क्यों रखा? माँ का दूध दिन भर नहीं पिया और मगरिब के वक्त ही पिया, रात में सहरी के वक्त ही तक पिया, फिर दिन में नहीं पिया। क्यों? हमारे बच्चे पैदा होते हैं तो माँ का दूध छोड़ते ही नहीं है। अब तो माँ ही ऐसी नहीं है कि 2 साल पानी पिला सके, 2 महीना भी मुश्किल हो रहा है, लेकिन वो उसका जन्म सिद्ध अधिकार है कि बच्चे को माँ का दूध मिले। हमारे बच्चे पैदा होते हैं वो तो माँ का दूध नहीं छोड़ते। गौसे आज़म पैदा हुए तो माँ का दूध छोड़ दिया रोजा रखने की हद तक। आओ मैं पर्दा उठाता हूँ। हम पैदा होते हैं फितरत बशरियत पर पैदा होते हैं। हमारे सारे बच्चे बशर बन के पैदा होते हैं। हम पैदा होते हैं मानव चरित्र पर, हम पैदा होते हैं मानव मानसिकता पर। हम मनुष्य हैं, हम इंसान हैं। हमारे बच्चे पैदा होते हैं फितरत इंसानियत पर। इंसान है, आगे मुसलमान बनना है। ये पैदा हुए हैं, विलादत हुई है, आगे शरीयत पे चलना है। हमारा बच्चा पैदा हुआ है, वो महज बशर है, बशर है, मानव है, मानव है, आदमी है, मानुस है। उसे शरीयत पे चलना होगा। और गौसे आज़म पैदा हुए फितरत शरीयत पर, उन्हें आगे मसीहत पे चलना होगा। हमारा कमाल ये है कि पैदा होके हम शरीयत पे चले। गौसे आज़म का कमाल ये है कि शरीयत पर पैदा होकर मसीहत पर अमल करें। यही वजह है कि जब हम कुछ खाते हैं तो शरीयत से पूछते हैं खाऊं कि ना खाऊं।
یہ ذبیحہ ہے، کھاؤ، اللہ کے نام پہ ذبح ہوا ہے، کھاؤ، یہ سبزی، یہ ترکاری، یہ پانی پی سکو، شریعت سے اجازت لے۔ جوان لڑکا، جوان لڑکی، کیسے ہم قریب ہو، شریعت سے اجازت لے، نکاح کر لے، نکاح کر کے گھر لے جا، ضرورت ہماری ہے، اجازت شریعت کی، بھوک ہماری ہے، اجازت شریعت سے، پیاس ہماری ہے، اجازت شریعت سے، بدن ننگا ہمارا ہے، اجازت شریعت سے، بے گھر ہم ہیں، اجازت شریعت سے۔ تو ہم شریعت جب اجازت دیتی ہے تب کھاتے ہیں، شریعت اجازت دیتی ہے تب پیتے ہیں، شریعت جیسے اجازت دیتی ہے کپڑا پہنتے ہیں، شریعت جیسے اجازت دیتی ہے مرد عورت قریب ہوتے ہیں، شریعت میں چلنا ہمارا کام ہے۔ مگر میرا غوث اعظم شریعت پر چلتے چلتے ایک ایسے مقام پر پہنچا کہ مسجد میں کھڑا ہو کر اعلان کر رہا ہے، میں اس وقت تک پانی نہیں پیتا جب تک خدا نہ کہے عبد القادر پانی پی لو، میں اس وقت تک کھانا نہیں کھاتا جب تک میرا خدا نہ کہے عبد القادر کھانا کھا لو۔ تو شریعت پر چلنا یہ قادری رنگ ہے، اور مشیت پر چلنا یہ غوث اعظم کا مقام ہے۔ اپنی انا کو رب کی انا میں، اپنے وجود کو رب کے وجود میں مٹا دینے والا کیسے سمجھاؤں بابا؟ ارے جب تک میری انگلی میں پانی کی بوند ہے، میری انگلی میں پانی کی ایک بوند ہے، جب چاہو اسے ختم کر سکتے ہو، ایسے چھٹک دوں گا تو ختم ہو جائے گی، لیکن میری انگلی کی ایک بوند پانی اگر ہند مہاساگر میں ڈال دوں تو یہ بوند ڈراپ آف واٹر ہند مہاساگر میں مل کے ختم ہو جائے گا، پھر وہ بوند بوند نہیں، وہ قطرہ قطرہ نہیں، وہ ڈراپ ڈراپ نہیں، بلکہ ہند مہاساگر میں ڈوب گیا، فنا تو ہو گیا، مگر بقا کے اس مرحلے سے چلا گیا کہ جب تک ہند مہاساگر رہے گا وہ قطرہ بھی اسی میں رہے گا۔ اللہ کا ولی جب معرفت کے سمندر میں ڈوب گیا تو جب تک اللہ کی معرفت کا سمندر، اللہ کا ولی اسی کے اندر، اب بوند کو ختم کرنے کے لیے سارا سمندر ختم کرنا پڑے گا، اللہ کے ولی کو ختم کرنے کے لیے معاذ اللہ خدا کو ختم کرنا ہوگا۔ اور کتنے فرعون آئے مر گئے، کوئی خدا کو مٹا نہ سکا تو اللہ کے ولیوں کو بھی کوئی بدعقیدہ مٹا نہیں سکتا۔ اور یہی وجہ ہے کہ مہینہ ہو یا نہ ہو، ربیع ثانی ہو یا نہ ہو، رمضان ہو یا نہ ہو، ہم جب چاہتے ہیں غوث اعظم کا جشن مناتے ہیں۔ میں اس بات پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور حضرت صاحب سے گزارش کرتا ہوں، کھانسی تو روک دیا ہے، اب کھانسی ختم بھی کروا دیجئے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔